अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं सैयद अली और आप देख रहे हैं सब कुछ सीखो यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं हज़रत अली ने फरमाया पंछियों को खाना खिलाने के क्या फ़ायदे हैं, पंछियों को परिंदों को दाना पानी डालने के क्या क्या फ़ायदे हैं। इससे घर में बहुत ज़्यादा बरकत होती है। प्यारे दोस्तों, इसके साथ साथ हम आपको बताने वाले हैं कि अल्लाह को कैसे लोग पसंद हैं, वो कौन सी औरतें हैं जो अल्लाह को पसंद हैं। साथ ही साथ दोस्तों, हम आपको बताने वाले हैं हज़रत अली ने फरमाया शक करना कैसा है, मियाँ बीवी एक दूसरे पर शक क्यों करते हैं, इससे क्या हो जाता है। और दोस्तों, इन सब के साथ साथ हम आपको बताने वाले हैं अल्लाह ने सूअर को कब और क्यों पैदा किया, इसको पैदा करने का क्या राज है। प्यारे दोस्तों, सब कुछ बताने वाले हैं, बस आप इस वीडियो को आखिर तक देखते रहिए। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे YouTube चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबा दें। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। एक मर्तबा एक शख्स हज़रत इमाम अली की खिदमत में आया और कहने लगा, या अली शेर खुदा, मैं रोज़ काम पर जाता हूँ लेकिन मुझे उस तरह से कामयाबी नहीं मिलती जिसका मैं अहल हूँ, जिसके मैं लायक हूँ, और ना ही दिन भर सुकून मिलता है। तो हज़रत मौला अली ने फरमाया, तुम हर दिन और हर काम का आगाज़ किसी अल्लाह की मखलूक को कुछ ना कुछ खिला कर किया करो, देखना तुम्हारे काम में कामयाबी और तुम्हारी ज़िंदगी में सुकून आ जाएगा। उसने कहा, या अली, मेरे दामन में इतनी गुंजाइश नहीं कि मैं रोज़ किसी न किसी को कुछ खिलाऊं। तो हज़रत अली मुस्कुराए और फरमाने लगे, क्या तुम्हारे घर में अनाज का एक दाना भी नहीं होता। उसने कहा, हाँ या अली, मैं दिन में 2-3 मरतबा खाना खाता हूँ। इमाम अली ने फरमाया, क्या उस खाने में से एक अनाज का दाना भी नहीं निकाल सकते। उसने कहा, या अली, एक अनाज के दाने की क्या औकात। हज़रत मौला अली ने फरमाया, ज़रूरी नहीं कि अपनी हैसियत से ज़्यादा दो, लेकिन जो भी दो खुलूस से दो, खुश होकर दो, अपनी खुशी से दो। अगर तुम सिर्फ़ एक अनाज का दाना अपनी दिन की ग़िज़ा से निकाल कर अल्लाह की किसी मखलूक को खिलाओगे, किसी परिंदे को खिलाओगे, किसी कीड़े को खिलाओगे, किसी चींटी को खिलाओगे, तो उस गैर मखलूक की दुआ से तुम्हारे आने वाले काम बनना शुरू हो जाएंगे और तुम्हारे रिज़्क़ में बरकत होना शुरू हो जाएगी, क्योंकि अल्लाह अपनी हर मखलूक़ात से प्यार करता है। तुम उसकी मखलूक को अपने हिस्से से रिज़्क़ खिलाओगे तो वो अपनी रहमत से तुम्हें माला माल कर देगा। दोस्तों, अब हम आपको बताते हैं अल्लाह को कैसे लोग पसंद हैं, वो कौन सी औरतें हैं जो अल्लाह को पसंद हैं। एक मर्तबा हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से पूछा कि ए मेरे अल्लाह, मुझे ये बता कि इस वक्त तुझे सबसे अज़ीज़ कौन है। अल्लाह ने कहा, ए मूसा, अगर देखना चाहते हो कि मुझे अज़ीज़ कौन है तो जाओ किनान के एक गांव में, वहाँ पर एक औरत रहती है, उसका नाम ब्याल है, जो इस वक्त मुझे सबसे अज़ीज़ है। मूसा अलैहिस्सलाम के दिल में ये ख्वाहिश हुई कि मैं भी अल्लाह की उस अज़ीज़ औरत की ज़ियारत करूं, देखूं तो सही कि आखिर वो ऐसे कौन से अमाल करती है जिस वजह से वो अल्लाह को अज़ीज़ है। मूसा अलैहिस्सलाम चले, बढ़ते गए, चलते चलते उस गांव में पहुँचे तो क्या देखते हैं कि एक टूटा हुआ घर है। उस टूटे हुए घर में एक औरत रहती है जिसके ना हाथ हैं, ना पैर हैं, ना आँखें हैं और ना ही कान। एक ज़ुबान है जो अल्लाह का ज़िक्र कर रही है, शुक्र कर रही है। मूसा अलैहिस्सलाम ने देखा और दिल ही दिल में कहा कि ए अल्लाह, तूने तो इस औरत को किसी नेमत से नहीं नवाजा, फिर भी ये तेरा शुक्र अदा कर रही है। बस ये कहना था तो वो औरत हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के दिल की बात जान गई और कहने लगी, ए मूसा, आप अल्लाह के नबी ज़रूर होंगे, लेकिन मेरे अल्लाह के लिए ये ना कहो कि अल्लाह ने मुझे कुछ भी नहीं दिया है। अल्लाह ने मुझे जो दिया है उसका मैं कभी भी शुक्र अदा नहीं कर सकती। मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि वो कैसे। तो वो औरत कहने लगी, ए मूसा, अगर अल्लाह मुझे कदम देता
تو میں ان قدموں سے چل کر باہر جاتی، گناہ کرتی۔ اللہ مجھے عزیز رکھتا ہے، اس لیے ان تمام گناہوں سے مجھے بچا لیا۔ اگر اللہ مجھے ہاتھ دیتا تو شاید میں اللہ کی مخلوق پر ظلم کرتی، اللہ نے مجھے ان گناہوں سے بھی بچا لیا۔ اگر اللہ مجھے آنکھیں دیتا تو شاید میں نامحرم کو دیکھتی، اللہ نے مجھے ان گناہوں سے بھی بچا لیا۔ اگر اللہ مجھے کان دیتا تو شاید میں گانے سنتی، غیبت سنتی، موسیقی سنتی، اللہ نے مجھے ان گناہوں سے بھی بچا لیا۔ صرف ایک زبان دی ہے تاکہ میں اس کا شکر ادا کر سکوں، اور روح کی آنکھوں کو اتنا منور کر دیا کہ میں نے آپ کو کبھی بھی دیکھا نہیں ہے، پھر بھی میں آپ کو جانتی ہوں، پہچانتی ہوں۔ تو بتاؤ کہ میں اس کریم اللہ کا شکر ادا کیوں نہ کروں؟ موسیٰ علیہ السلام رونے لگے اور کہنے لگے، تمہارا ایمان تمہیں اللہ کے قریب کرتا ہے۔ دوستو، اب ہم آپ کو بتاتے ہیں حضرت علی نے فرمایا، شک کرنا کیسا ہے؟ میاں بیوی ایک دوسرے پر شک کیوں کرتے ہیں؟ اس سے کیا ہوتا ہے؟ ایک عورت حضرت علی کی خدمت میں آئی اور کہنے لگی، یا علی، میرا شوہر مجھ پر شک کرتا ہے۔ تو حضرت امام علی نے اس عورت کے شوہر کو بلایا اور فرمانے لگے، میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے سنا کہ شک کرنا شیطانی صفت ہے۔ یاد رکھنا، جیسے دیمک لکڑی کو اندر سے کھوکھلا کر دیتی ہے، ویسے ہی شک کرنا رشتوں کو اندر سے ختم کر دیتا ہے۔ اے شخص، یاد رکھنا، شیطان سب سے زیادہ خوش تب ہوتا ہے جب میاں بیوی آپس میں لڑتے ہیں، کیونکہ میاں اور بیوی کا آپس میں لڑنا صرف دو لوگوں کا لڑنا نہیں ہوتا، بلکہ دو نسلوں کا لڑنا ہوتا ہے، دو خاندانوں کا لڑنا ہوتا ہے۔ اے شخص، تمہارا آج ایک دوسرے پر شک کرنا اس لیے پیدا ہوا کیونکہ تم نے اپنے اس رشتے سے احساس، دوستی اور پیار کو ختم کر دیا ہے۔ یاد رکھنا، جب میاں اور بیوی کے بیچ میں احساس ختم ہونے لگتا ہے تو دوریاں بڑھنے لگتی ہیں، اور وہی دوریاں شک پیدا کرتی ہیں۔ میں نے اللہ کے رسول حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے سنا کہ نکاح کی بنیاد بھروسہ ہے، اعتبار ہے، اور میاں اور بیوی کے رشتے کو جو رسی جوڑے رکھتی ہے وہ ایک دوسرے پر بھروسہ ہے، اور جہاں یہ رسی کمزور ہونے لگے وہاں سے یہ رشتہ ٹوٹنے لگتا ہے، ختم ہونے لگتا ہے۔ اتنے میں وہ مرد کہنے لگا، یا علی، میں شک کرنا تو نہیں چاہتا ہوں، لیکن حالات ایسے ہو جاتے ہیں کہ میرے دماغ میں خود بخود شک بیٹھ جاتا ہے۔ بات جب یہاں تک پہنچی تو مولا علی نے فرمایا، اے شخص، شک کرنے کی 3 بنیادی وجوہات ہیں۔ پہلی وجہ حادثہ، جب کسی انسان کی زندگی میں بے وفائی کا حادثہ ہوتا ہے، چاہے وہ اسے دیکھے، سنے یا محسوس کرے، تو اس کے دماغ میں شک بیٹھ جاتا ہے، پھر وہ اپنے ساتھ دوبارہ ایسا ہونے نہیں دیتا۔ اور دوسری وجہ احساس کمتری، جب انسان جسمانی یا ذہنی حساب سے کسی چیز میں کم ہوتا ہے اور وہ اپنی شریک حیات کو بہتر سمجھتا ہے تو اس کے دماغ میں شک پیدا ہوتا ہے۔ اور تیسرا جھوٹ ہے۔ یاد رکھنا، جب سامنے والا انسان جھوٹ بولتا ہے یا باتوں کو چھپانا شروع کر دیتا ہے تو انسان کے دماغ میں شک پیدا ہوتا ہے۔ اے شخص، تم اپنے دماغ سے ان 3 وجوہات کو ختم کر دو، اور اے عورت، تم اپنی زبان کو جھوٹ سے پاک کر دو، اور ہر رات سورہ ناس اور سورہ فلق 7 مرتبہ پڑھو، اور اپنے رشتے کے لیے اور خوشحال زندگی کے لیے اللہ سے دعا کرو۔ اللہ کے کرم سے تمہاری زندگی سے شک ختم ہو جائے گا۔ دوستو، اب ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ اللہ نے سور کو کب اور کیوں پیدا کیا، اس کو پیدا کرنے کا کیا راز ہے۔ ایک مرتبہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے حواریوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے پوچھا کہ کیا ہی اچھا ہوتا کہ آپ ہمارے لیے کسی ایک ایسے آدمی کو زندہ فرمائے جو ہمیں حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی کے بارے میں معلومات فراہم کرے۔ تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے مٹی کے ڈھیر سے تھوڑی سی مٹی اٹھائی اور فرمایا کہ یہ مٹی حام بن نوح کی مٹی ہے، اور اس مٹی پر جب اپنا عصا مبارک مارا تو اس میں سے ایک بوڑھا آدمی اٹھ کھڑا ہوا۔
उस बूढ़े आदमी ने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के हवारियों को हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती के बारे में मालूमात दी कि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती 1200 गज लंबी थी और 600 गज चौड़ी थी और उसमें 3 मंजिलें थीं। पहली मंजिल में आम और जंगली जानवर थे, दूसरी मंजिल में इंसान और तीसरी मंजिल में परिंदे थे। जानवरों के गोबर और मैल कुचैल की वजह से कश्ती की गंदगी बढ़ गई थी। कश्ती में बहुत ज़्यादा गंद बढ़ गया था और हज़रत नूह अलैहिस्सलाम इस वजह से काफ़ी परेशान हुए। तो अल्लाह पाक ने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की तरफ वही भेजी कि आप हाथी की दुम पकड़कर एक जानिब खींचो। तो हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने हाथी की दुम को पकड़कर एक जानिब झटका तो उसमें से 2 खिंजीर यानी 2 सूअर, एक नर और एक मादा पैदा हो गए और वो फ़ौरन जानवरों के गोबर की तरफ लपके और कुछ ही मिनट में सब कुछ खा गए। और दोस्तों उसी वक्त से ये खिंजीर इस ज़मीन पर हैं।